अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मोहम्मद फयाज आपकी खिदमत में हाजिर है। गुज़िश्ता दिनों पंजाब कॉलेज में एक वाक़या पेश आया जिसमें एक बच्ची के साथ ज़्यादती की गई। इसके बारे में पढ़ा भी और सुना भी, और ये देखकर इंतहाई दिली अफसोस हुआ कि हमारे सरों पर बैठे हुए लोग अब इंसाफ करने के काबिल भी नहीं रहे। दुनियादारी में पढ़कर खुदा को बुला बैठे हैं और इन लोगों ने सोच लिया कि वो मरेंगे नहीं और क़यामत के रोज़ इनसे हिसाब नहीं लिया जाएगा। ये तो इनकी अपनी सोच है। तो क्या इस सोच को ये उजागर नहीं कर सकते कि भाई जिन लोगों को ये इंसाफ दिलाना चाहिए वो इंसाफ नहीं दिला पाते, बल्कि गुनाहगार लोगों का साथ देना शुरू कर देते हैं। तो इन लोगों को अपनी आंखें खोल लेनी चाहिए। बदला देने वाली अल्लाह ताला की जात है। अगर जमीन वाले इंसाफ नहीं करेंगे तो खुदा तो इंसाफ करेगा ही, और एक हद तक के बाद जब वो इंसाफ करेगा तो फिर वो सारी दुनिया भी देखती है कि वाकई इंसाफ जिनको मिलना चाहिए उनको इंसाफ भी मिला, और जिनके साथ इंसाफ करना चाहिए उनके साथ इंसाफ भी किया अल्लाह ताला ने। सूरह निसा आयत नंबर 105 और 106 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीनन हमने तुम्हारी तरफ हक के साथ अपनी किताब नाजिल फरमाई है ताकि तुम लोगों में इस चीज के मुताबिक फैसला करो जिससे अल्लाह ताला ने तुमको शनासा किया है, और खयानत करने वालों के हमायती ना बनो। सही हदीस भी 2578 है कि उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुल्म से बचो, क्योंकि जुल्म क़यामत के दिन अंधेरों का सबब बनेगा। हकीकत को जुटलाना बहुत बड़ा गुनाह है, और इससे भी बड़ा गुनाह उस हकीकत को छुपाना है। इंसाफ के लिए हमारे मुल्क के लोगों को खड़ा होना पड़ेगा, और अल्लाह ताला उन माँ बाप को सब्र दे जिनकी बेटी के साथ ज्यादती हुई। एक मोमिन कभी भी जुल्म नहीं कर सकता और ना ही किसी जालिम का साथ दे सकता है। इसका मतलब जो लोग इंसाफ और अदल को छुपाने की कोशिश करते हैं या इंसाफ का बोलबाला नहीं करते, इसका मतलब है वो ना ही मुसलमान है और ना ही मोमिन है। क्यों कि इस्लाम में इंसाफ ना करने वाला बहुत बड़ा गुनाहगार तस्वुर किया जाता है। अब इसके बारे में अब फैसला आप करें। बदला तो अल्लाह ताला की जात देगी, तो क्या वो लोग सही हैं या गलत हैं, फैसला अब आपके हाथ में है। सूरह निसा में ही अल्लाह ताला आयत नंबर 135 में फरमाते हैं, ए ईमान वालो, इंसाफ पर कायम रहो और खुदा के लिए सच्ची गवाही दो, खाह इसमें तुम्हारा या तुम्हारे माँ बाप और रिश्तेदारों का नुकसान ही हो। अगर कोई अमीर है या फकीर तो खुदा उनका खैर ख्वाह है, तो तुम ख्वाहिश नफ्स के पीछे चल कर अदल को ना छोड़ देना। अगर तुम पेचीदा शहादत दोगे या शहादत से बचना चाहोगे तो जान रखो खुदा तुम्हारे सब कामों से वाकिफ है। और एक सिलसिला सहिया हदीस नंबर 1056 है। हजरत अंस रज़ी अल्लाह तआला से मरफुआ मरवी है कि जुल्म 3 किस्म के होते हैं। एक जुल्म को अल्लाह ताला नहीं छोड़ेगा, और एक जुल्म को बख्श देगा, और तीसरा जुल्म बख्शा नहीं जाएगा। वो जुल्म जो बख्शा नहीं जाएगा वो शिरक है, और जिसे अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा, और वो जुल्म जिसे अल्लाह ताला बख्श देगा तो वो ये जुल्म है जो बंदा और उसके रब के दरमियान है। और वो जुल्म जिसे छोड़ा नहीं जाएगा वो बंदों के जुल्म है। अल्लाह ताला एक दूसरे को बदला लेकर देगा। दोस्तों, ऐसा लगता है कि ये कारस्तानी गार्ड की नहीं बल्कि किसी ऐसी शख्सियत की है जिसको बचाने की कोशिश की जा रही है, और कोई बड़ी मरूफ हस्ती है जिसके लिए गवर्नमेंट ने स्टैंड ले लिया है।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر دریائے نیل پر ایک کتا بھی مر جاتا ہے تو اس کا جواب بھی آپ رضی اللہ عنہ کو دینا پڑے گا۔ تو کیا ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو ظلم کر رہے ہیں یا یہ جو لوگ حکومت چلا رہے ہیں، اگر ان کی حکومت کے دوران ایک بندہ بھی مر جاتا تو اس کے جواب دیں۔ تو اپنی حکومتوں کے دوران ان لوگوں نے کئی اموات دیکھی ہیں، کئی لوگ بھوکے مر رہے ہیں، کئی لوگ ناانصافی کا شکار ہو رہے ہیں، تو کیا ان کا حساب اللہ تعالیٰ ان سے نہیں لے گا؟ یہ کسی غلط فہمی کا شکار ہوئے بیٹھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو ان کو راہ ہدایت پر ڈالے اور ان کو انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو کہ ابھی وہ نہیں کرنا چاہ رہے۔ انصاف کا بول بالا ہو تو ملک بھی خوشحال ہوتا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں کوئی شخص مانگنے والا نہیں تھا، سب لوگ خوشحال تھے، اور آج ہمارا دور ہے کہ صرف ہماری قوم یعنی پاکستانی قوم ایک دنیا کی پریشان ترین قوم ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس قوم کے اندر اتنی برائی آ چکی ہے کہ وہ سیدھا راستہ دیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ روپے کی اہمیت حد سے زیادہ ہو چکی ہے۔ اگر کمانا بھی ہے تو حلال طریقے سے کمائیں، حرام طریقے کو چھوڑ دیں۔ رشوت ستانی عام ہے، ہر قسم کی برائی عام ہے کہ ایک عام انسان بھی برائی کرنے سے ہچکچاتا نہیں ہے۔ تو کیا اللہ تعالیٰ ایسی قوم کی مدد فرمائے گا؟ دوستو، اس کے لیے ہماری قوم میں ہر انسان کو اپنے طور پر صحیح ہونا پڑے گا۔ اگر ہم صحیح نہیں ہوں گے تو اس کے جواب دیں ہم اللہ تعالیٰ سے۔ اب لگتا ہے کہ وقت آ چکا ہے کہ جب یہ نوجوان نسل میدان میں اترے گی تو اللہ تعالیٰ ساتھ دے گا تو سب کچھ صحیح ہوگا، انصاف کا بول والا ہوگا۔ یہ لوگ کب تک انصاف کو چھپا سکیں گے؟ کبھی سیالکوٹ موٹر وے کیس، زینب کیس، اب پنجاب کالج کا کیس۔ امیر لوگ اپنی ساکھ بچانے کے لیے روپیہ پانی کی طرح بہاتے ہیں اور انصاف قائم نہیں ہونے دیتے۔ یہ لوگ کتنی دیر دوسروں کو دبائیں گے؟ آخر ایک دن تو ایک انقلاب آئے گا۔ تو اب صحیح اے حکومت وقت سمجھ جاؤ، اسلام کے مطابق انصاف قائم کرو۔ اگر اس بچی کو انصاف نہ ملا تو وہ دین دور نہیں جب اللہ تعالیٰ خود ہی انصاف کرے گا، پھر اللہ تعالیٰ کی ذات کڑا حساب لے گی۔ ان بے وقوفوں کے ٹولے کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے۔ اگر یہ لوگ انصاف قائم نہیں کر سکتے تو ان کو ہمارے ملک پاکستان کی باغ دوڑ سنبھالنے کا کوئی حق نہیں۔ اللہ پاک ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے۔ بیٹی خواہ کسی کی بھی ہو، چاہے وہ کسی مسلمان کی ہے، چاہے کسی ہندو کی ہے، چاہے کسی عیسائی کی ہے، چاہے کسی سکھ کی ہے، اللہ تعالیٰ ان تمام بیٹیوں کو اپنے امان میں رکھے اور انصاف اور عدل والوں کو عدل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بے ایمان لوگ ہیں اللہ تعالیٰ کو ان کو ایمان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ ہمارے ملک کی باغ دوڑ سنبھالنے والوں کو اتنی توفیق عطا فرما کہ وہ ہمارے ملک کو اچھے طریقے سے چلا سکیں، اور ان کے زیر سایہ جو لوگ پنپ رہے ہیں، جو لوگ پرورش پا رہے ہیں، ان کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ حافظ۔